हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। मसीह में सब पर सलामती हो। खुदा ना सबको बरकत दे। मेरा नाम इरफान आरिफ है। मुल्क पाकिस्तान कराची शहर से बात कर रहा हूँ। बाइबल मुक़द्दस का मैं स्टूडेंट हूँ और यीशु मसीह का मैं खादम हूँ। आमीन, प्रेज़ द लॉर्ड। आप देख रहे हैं हैकल टीवी, यानी कि खुदावंद की हैकल। हालेलुया। आज सुबह जो हमारा प्रोग्राम चलता है हैकल टीवी में, चलता है ज़िंदगी की रोटी। हालेलुया। तो फिर आएँ, आज हम आपको ज़िंदगी की रोटी खिलाते हैं। आमीन जी। मेरे साथ निकालने पुराने एहतनामा में से ज़बूर की किताब, उसका 70वां ज़बूर, हम उसकी तिलावत करेंगे 6 आयत। जी, कलाम मुक़द्दस में खुदा का पाक रूह क्या फरमाता है, ज़रा सुने। ऐ खुदावन, मैंने तुझसे फरियाद की और तूने सुन ली। आमीन, प्रेज़ द लॉर्ड। खुदा के ज़िंदा बश कलाम को पढ़े और सुने और समझे, जन पर खुदा की बरकत हो आप सब पर, हैकल टीवी पर और मुझ पर भी। आमीन। तो क्या आप देख रहे हैं हैकल टीवी और हमारा प्रोग्राम चलता है ज़िंदगी की रोटी। हालेलुया। डेली सूप चलता है। तो जी, कलाम मुक़द्दस में से हमने तिलावत किया ज़बूर 17 उसकी 6 आयत। हमने क्या पढ़ा कि क्या कह रहा है खुदावंद का बंदा, तो क्या कह रहा है कि ऐ खुदावंद, मैंने तेरे हुज़ूर क्या की, दुआ की और तूने क्या कर लिया, उस दुआ को सुन लिया। कितनी खूबसूरत बात हमें खुदा का बंदा दाऊद आज सुबह सिखा रहा है अपने ज़बूर में से कि हमें क्या है, खुदावंद की हुज़ूर ये क्या कर रहा है, शुक्रगुज़ारी कर रहा है। किस बात की शुक्रगुज़ारी कर रहा है? इस बात की शुक्रगुज़ारी कर रहा है कि खुदा ने इसकी दुआ को सुन लिया। हाँ, इस बात से हम ये जजमेंट कर सकते हैं कि ये किसी मुसीबत, किसी परेशानी, या हो सकता है कोई ऐसा इसका काम जो नहीं हुआ था और जो खुदा ने इसके काम को कर दिया, वो खुदा जिसकी वजह से खुदा उनकी क्या कर रहा है, शुक्रगुज़ारी कर रहा है। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। तो इस बात से हमें सीखने को ये मिलता है कि खुदावंद का बंदा दाऊद हमें ये सिखा रहा है कि हमने खुदावंद का शुक्र करना है। बेशक देखें, ये बात नहीं है कि अगर हमने एक बात के लिए दुआ में रखा है और खुदा ने कर दिया है तो हम तभी खुदावंद की शुक्रगुज़ारी करें। अच्छी बात है, करनी चाहिए, इसमें कोई बुरी बात नहीं है, बल्कि उसमें तो और ज़्यादा करनी चाहिए। हाँ, सबसे अच्छी शुक्रगुज़ारी वो कहलाती है कि जो आपने दुआ में भी नहीं रखा और खुदा ने आपको दे दे, उस बात की शुक्रगुज़ारी करनी है। आमीन, प्रेज़ द लॉर्ड। जैसे मिसाल के तौर पे जैसे कि आपके पास कुदरती एक आपका इनाम निकल जाता है 1 लाख का या 2 लाख का, आपको पता ही नहीं, तो कोई आपको कहता है भाई आपका इनाम निकला, आप चौंक जाएंगे, मेरा इनाम निकल गया। तो जब आपको दिखाएगा, देखेंगे, आप बोलेंगे हैं, तो उस बात पे हमने क्या करना है, खुदावंद की शुक्रगुज़ारी करनी है। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। खुदावंद की शुक्रगुज़ारी करके खुदावंद के लिए हमने निकालना है। खुदावंद के लिए हमने शुक्रगुज़ारी के लिए क्या करना है कि कोई खाना खिला देना है या पैसे रुपए, जो कुछ आपको तौफीक दे खुदावंद, जो आपके दिल में खुशी शादमानी हो कि मैं ये खुदावंद के लिए करूँ, तो वो शुक्रगुज़ारी कहलाती है। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। शुक्रगुज़ारी ये भी है, मैं इस बात से ये नहीं कह रहा कि ये शुक्रगुज़ारी नहीं, ये भी शुक्रगुज़ारी है। ये तो बहुत बड़ी शुक्रगुज़ारी है कि खुदा आपके बंधन तोड़ के आपको क्या इसका नाम लेते हैं, आपके दुआ को सुन ले। मगर आप देखें, जब आपको कुछ सरप्राइज़ मिलता है या आपको ऐसा कोई गिफ्ट्स मिल जाता है तो आप कितने खुश होंगे उस शख्स से। आप बोलेंगे आओ हमारे घर बैठो, चाय पियो, ये करो वो करो, आपको दिल चाहेगा कि मैं इसकी बहुत खिदमत करूँ। क्यों? कि वो आपके लिए गिफ्ट्स लाया है, आपके लिए एक इनाम लाया है जो कि आपकी सोच, आपके ज़हन, आपके ख़्याल में नहीं था। तो मेरे अज़ीज़ का बात करने का मकसद है, बात कहने का मतलब ये है, जो खुदा उनका बंदा अपने ज़बूर 17 उसकी 6 आयत में हमें जो सिखा रहे हैं, वो यही सिखा रहे हैं कि हमें खुदा उनकी शुक्रगुज़ारी करनी है। हमें बेशक पता नहीं है, मगर खुदा अगर हमारी ज़िंदगी में जलाली काम कर देता है, बड़ा काम कर देता है, मौज़ात कर देता है, तो हमें खुदावंद की शुक्रगुज़ारी करनी है। तो अगर हम खुदावंद की शुक्रगुज़ारी करेंगे तो खुदावंद हमें बरकत देंगे। आमीन, प्रेज़ द लॉर्ड। तो कहने का मकसद है, तो आज जो सुबह हम प्रोग्राम देख रहे हैं ज़िंदगी की रोटी हैकल टीवी से, उसमें आज हमने जो सीखा है वो यही सीखा है कि हमने खुदावंद की शुक्रगुज़ारी करनी है। जिस तरह देखें कि मकस्सा मरियम, अभी उसे क्या आवाज़ आई, आवाज़ से मतलब यानी कि फरिश्ते का पैगाम आया है। उसने बोला कि तू हामला हो गई। अगर वो चाहती तो कहती मैं कैसे हामला हो सकती, मैं तो कुंवारी हूँ। उसने ये बात बोली और उसने क्या कहा कि खुदावंद का रूह तुझ पे साया करेगा।
اردو ایک بیٹے کو جنے گی جس کا نام امینویل ہوگا۔ ہاللیلویا، پریز دی لارڈ۔ پھر بھی اس نے اس بات کا اقرار کر لیا، شکر گزاری کی، اس نے کہا خدا میں تیرا شکر کرتی ہوں کہ میں کل دنیا میں، کل قوموں میں مبارک کہلاؤں۔ اور آج دیکھیں مبارک کہلاتی ہے۔ اگر وہ چاہتی کہتی ہاں یہ وہ یا پتہ نہیں ایسے ہی ہے، یہ ہے، ایسے کیسے ہو سکتا ہے، اس طرح کیسے ہو سکتا ہے، جب ہمارے یہ الفاظ ہوتے ہیں اس طرح کیسے ہو سکتا ہے، تو ایسے کیسے ہو سکتا ہے، تو پھر خدا بھی کہتا تھا ٹھیک ہے، اگر ایسے کیسے ہو سکتا ہے یا اس طرح کیسے ہو سکتا ہے تو پھر جا، جو آئی ہوئی برکت، آئی ہوئی بلیسنگ ہم اسے ٹھکرا دیتے ہیں تو پھر خدا ہمیں کچھ نہیں دیتا۔ ہاللیلویا، پریز دی لارڈ۔ تو جس طرح میں نے کہا کیا کہا کہ اگر آپ کا انعام نکل جاتا، کوئی کہتا ہے بھائی آپ کا انعام نکلا 1 لاکھ، وہ آپ کے پاس 1 لاکھ لے کر تو نہیں آئے گا نا، آپ کو بولے گا نکلا ہے، تو آپ اگر اس بات کو تسلیم کرتے ہیں، مانتے ہیں، تو 1 لاکھ آپ کو مل سکتا ہے۔ اگر وہ اسے بحث کریں، اس سے ضد بازی کریں گے، بولے گا جا بھائی تو 1 لاکھ کا لائق ہی نہیں۔ تو کہنے کا مقصد ہے، بات کرنے کا مطلب ہے کہ ہمیں خدا ان کی شکر گزاری کرنی ہے، اچھائی میں، برائی میں، مصیبت میں، تنگی میں، خوشحالی میں۔ میں سمجھتا ہوں کہ جب انسان دکھ میں خدا ان کی شکر گزاری کرتا ہے، میں کہتا ہوں شادمانی کی حالت میں جو شکر گزاری سے زیادہ دکھ کی حالت کی شکر گزاری قبول ہوتی ہے۔ خدا ان چیزوں کو پسند کرتا ہے۔ ہاللیلویا، پریز دی لارڈ۔ تو کتنی خوبصورت بات آج صبح ہم نے خدا ان کے زندہ بس کلام سے سیکھی ہے، وہ یہ سیکھی کہ ہمیں خدا ان کے حضور دعا کرتے تو ہیں، مگر آپ کی جب دعا نہیں سنی جاتی تو پھر آپ شکر گزاری کرنا شروع کر دیں۔ جب آپ شکر گزاری کریں گے، میں ایمان سے کہتا ہوں، خدا ان کا خادم ہوتے ہیں تو خدا آپ کی دعا کا جواب دے گا۔ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ خدا ہماری دعا کو سن لیتا ہے، خدا میں آزمانے کے لیے، خدا دیکھتا ہے کہ کیا میری یہ شکر گزاری کرتا ہے، یہ بڑبڑاتا ہے، تو کیا ہوتا ہے جب اگر ہم شکر گزاری کر لیتے ہیں تو خدا ہمیں دے دیتا ہے۔ اگر ہم بڑبڑاتے ہیں تو پھر ہم بنی اسرائیل قوم کی طرح 40 دن کا سفر 40 سالوں میں گزر جاتا ہے۔ تو کہنے کا مقصد میرے چیز خدا ان کا بندہ ہمیں یہی سکھا رہا ہے کہ ہم نے خدا ان کی شکر گزاری کرنی ہے۔ اگر ہم نے خدا ان کی دعا کی ہے، التجا کی ہے، تو پھر ایمان رکھ کے خدا ان کی شکر گزاری کرنا شروع کرنا ہے، تو خدا آپ کی دعاؤں کو جواب دے دے گا۔ آمین، پریز دی لارڈ۔ ہمیں پریشان، غم زدہ نہیں ہونا، بلکہ ہمیں خوش رہنا، کیونکہ اب جو حالات ہے وہ غم زدائی کے حالات ہیں، کیونکہ یہ مسیح جلد آنے والا ہے۔ تو ہم نے انہی حالاتوں میں خوش ہونا ہے، جس طرح کہ مسیحیت پہ ظلم و ستم ہو رہے ہیں، تو خالی پریشانی ہے، مصیبتیں ہیں، مگر انہی میں ہم نے خوشی اور شادمانی کرنی ہے، تو خدا ہمیں اپنے نام میں بھرنے کی طاقت دے گا۔ ہاللیلویا، پریز دی لارڈ۔ تو خدا آپ کو اس کلام کے وسیلہ سے، اس ہیکل ٹی وی کے جو پروگرام چلتا ہے زندگی کی روٹی، اس کے وسیلہ سے خدا آپ کو بہت برکت ہے۔ خدا آپ سب کے ساتھ ہو۔ آمین۔ آئے ہم خدا کی ضرور دعا کرتے ہیں۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا، زندہ خدا تیرا شکر دے، تعریف دے، تمجید تیری حمد میں قدم یسوع مسیح کے نام سے۔ خدا بے شک خدا تو شکر گزاری کو پسند کرتا ہے۔ ہم تیرے حضور شکر گزار کرتے ہیں اپنے سارے کاموں کے لیے، ساری دعاؤں کے لیے جو ہم نے تیرے حضور رکھی، ایمان رکھتے ہیں تو نے سنا اور قبول کر لیا۔ ہم اس بات پہ بھی تیرے شکر کرتے ہیں خدا، جس طرح کہ خدا ہمارا ایمان ہے کہ لوگوں نے ہمیں دائیں کی چندیاں دے دی ہیں، ہمیں خدا ہم اس بات پہ بھی ایمان رکھتے ہیں، جو کہ نہیں دی پھر بھی ہم ایمان رکھتے ہیں کہ دے دی ہیں۔ ہم اس بات پہ بھی ایمان رکھتے ہیں کہ لوگ کرسمس کے لیے ہمارا ساتھ بن چکے ہیں، اور اس ہیکل ٹی وی کو سیٹلائٹ پہ لانے کے لیے سب ہماری رہنمائی کریں گے۔ خدا ہم تیرے اس بات کے لیے شکر کرتے ہیں دل سے۔ خدا انہیں لوگوں کے دلوں کو کھولا، ان کی مٹھیوں کو کھولا، اس ہیکل ٹی وی کو انہوں نے دیا ہے، ہم اس بات کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں۔ تو سب کو بڑی برکت ہے، اپنے جلال، اپنی قدرت، اپنے مستہ، اپنے پاک روح سے بنا، تاکہ تیرے سننا کثرت سے ہماری زندگی میں جلال پائے میں خدا مسیح سناسی کے نام سے، آمین۔ پریز دی لارڈ۔ خدا نا سب کے ساتھ ہو۔ اور میرا نام پاسٹر عرفان عارف ہے، میں ملک پاکستان کراچی شہر سے بات کر رہا ہوں۔ آپ دیکھ رہے ہیں ہیکل ٹی وی، یعنی کہ خدا ان کی ہیکل۔ خدا آپ سب کے ساتھ ہو۔